अस्सलाम वालेकुम। तारड़ कैलीग्राफी में आपको खुश आमदीद है। और मेरी आपसे गुजारिश है, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाली सभी नई वीडियोस आप तक पहुंच सकें। जैसा कि हमने लास्ट वीडियो में ये पढ़ा था कि रा तक कैसे बा को मिलाएंगे, अब हम आगे चलते हैं सीन की तख्ती। सीन से कैसे मिलाएंगे बा को, स्वाद से कैसे मिलाएंगे। अब सीन, शीन, स्वाद, वाद जो है वो तकरीबन एक जैसे ही है। इनकी जो नीचे की शक्ल है, गोल जो घेरा है, वो एक बिल्कुल एक जैसा ही है, मिसाल के तौर पर। लेकिन शुरू हम करेंगे इस लाइन से, क्योंकि सीन, शीन, स्वाद, वाद इसी लाइन पे आने चाहिए, लाइन से नीचे नहीं आएंगे। इसलिए आखिरी हरफ को इस लाइन पे ख़त्म करने के लिए ज़रूरी है कि आप जब शुरू करें तो ज़रा ऊपर से शुरू करें, ताकि आप नीचे आते आते उस हरफ को संभाल सकें। मिसाल के तौर पर हम शुरू करेंगे बा के साथ। ये देखिए, बा और सीन। अगर मैं शुरू करता यहां से, देखे ना, तो मैं लाइन से नीचे सीन को लिखता, जो कि गलत है। इसलिए ज़रूरी ये था कि मैं थोड़ा बा ऊपर से शुरू करता, ऊपर से, ताकि नीचे आते आते मैं हरूफ को समेट सकूं। इसलिए इसी का ख्याल करना है कि ये नहीं कि आप शुरू कर लें और ये ना सोचें कि ये ख़त्म कहाँ पे होगा। तो ख़त्म करना भी आपने सामने जहन में रखना है कि लिखना तो आप शुरू कर दें। आप ये शुरू कर, आपको जैसे बा सीन लिखना आ गया फ़र्ज़ करें, तो आपने शुरू कर दिया, लिखना है, ऐसे लिख रहे हैं, आप लिखते जा रहे हैं। यहाँ पे आके आपको ख्याल आए, ओहो लाइन तो सामने आ गई है। तो लिखने शुरू करने से पहले आपने पहले अपने जहन में ये खाका बनाना है कि मैं कहाँ से शुरू करूँ, ताकि मेरा सीन जो है वो इसके ऊपर ख़त्म हो जाए, मुझे नीचे ना आना पड़े। इसलिए ज़रूरी ये है कि आप लिखने से पहले अपने तमाम अंदाजे, तमाम जितने भी आपके ज़ाविये हैं, वो आपने उनको मुकम्मल तौर पर पढ़ लेना है और मुकम्मल तौर पे आपने उनका इस्तेमाल करना है। खताती से हट कर इस चीज़ का भी ख्याल करना होता है कि आपके पास जो आपको जगह दी गई है, जो आपको दायरा दिया गया है, जो आपको बॉर्डर्स दिए गए हैं, हदूद दिए गए हैं, आपने उनके अंदर खताती कैसे करनी है। अब आपको ये हरफ लिखना तो आ गया है, लेकिन मैं आपसे कहूँ कि आपने इस चार दीवारी के अंदर लिखना है ये। अब आपका इम्तिहान ये होगा कि आप कैसे इस हरफ को इस चार दीवारी के अंदर लिखते हैं। तो शुरू करेंगे ऊपर से। ये बासीन हो गया, इसके बाद है बाशीन। इसके बाद हम लिख लेते हैं बा सौद। अच्छा, सीन में इस चीज़ का ख्याल करना है कि यहाँ पर ये जो हिस्सा है ना, ये इसको आपने यहाँ पर कोई गैप नहीं देना है ज़्यादा। आमतौर पर जो हम सीन लिखते हैं वो ऐसे होता है ना, यहाँ पे ऐसे गैप होता है। ये गैप इस दीवानी में नहीं आता। दीवानी का सीन बिल्कुल सीधा होता है यहाँ पर, जबकि खत सुरुस का जो सीन होता है वो ऐसे आता है, उसमें ये गैप आएगा। आप ये बात समझ रहे हैं ना। आपने कुछ भी पूछना हो, कोई भी आपका सवाल हो, तो आप बिला झिझक नीचे कमेंट में पूछा कीजिए, क्योंकि इल्म हासिल करने में किसी किस्म की कोई झिझक नहीं होनी चाहिए, कोई शर्म ना हो। आप पूछिए, और बेशक कमेंट में पूछिए, ताकि मैं उसकी मज़ीद वज़ाहत कर सकूँ। अब मुझे ये नहीं पता होता, बाज़ जो तलबा हैं वो मैसेज करते हैं कि हमें फ़लाँ चीज़ समझ नहीं आई, तो मुझे ये पता चल जाता है कि भाई फ़लाँ को ये चीज़ समझ नहीं आई, तो मैं उसको मुकम्मल तौर पर अलग से उसको समझाता हूँ। इसलिए आप जब तक बताएँगे नहीं कि क्या चीज़ आपको समझ में नहीं आ रही, तो फिर मेरे लिए अंदाज़ा करना मुश्किल होगा
کہ میری بات آپ تک پہنچ رہی ہے، میری جو بات ہے وہ آپ سمجھ پا رہے ہیں نہیں. اس لیے ضروری یہ ہے کہ آپ سوال کریں کمنٹس میں، اور تاکہ میں آسانی کے ساتھ آپ کو سمجھا سکوں. اور اب ہم لکھیں گے سواد جو ہے وہ سین کی طرح، بالکل سین کی طرح ہے، اس کا جو نیچے کا حصہ ہے. اس میں بھی آپ نے اس بات کا خیال کرنا ہے کہ لائن کے نیچے جو ہے وہ نہ آئے. اب ہم عارضی طور پر یہاں پہ لائن لگا لیتے ہیں. فرض کرتے ہیں کہ یہاں پر لائن ہے. یہ با اور یہ بات. اور یہ آپ کی جو سامنے میں نے سواد لکھا ہے اور واد لکھا ہے، یہ اس کی جو نیچے کا دائرہ ہے بالکل یہ سین کی طرح ہوگا، اور اس کی مکمل گولائی ہے. آپ مجھے لگتا ہے، مجھے بالکل یقین ہے کہ آپ ایسا لکھیں گے جیسے کہ طلبا سیکھتے ہوئے لکھتے ہیں. انہوں نے سین کو یوں لکھیں گے، مجھے لگتا ہے اس کو یہاں پر لمبا نہیں کرنا. یہ لمبا کریں گے تو یہ غلط ہو جائے گا. یہ خط ثلث کے سین میں ہوتا ہے کہ آپ اس کو لمبا کریں. خط ثلث کا جو سین ہوتا ہے نا، وہ اس طرح ہوتا ہے. اس میں ہم سین کو کا جو نیچے کا حصہ ہے ہم اسے کھینچتے ہیں. کھینچ کر ہم اس کی تھوڑا آگے لے کے جاتے ہیں. اس کے بعد پھر اوپر اس کا جو آخری حصہ بناتے ہیں. جبکہ جو خط دیوانی کا سین ہے وہ تو بالکل مختصر ہے. یوں سمجھیں، بالکل اس کا آدھا ہے. آپ کو دکھائی دے رہا ہے نا؟ خط دیوانی کا سین دیکھیں، بالکل خط ثلث کے سین سے آدھا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ بالکل گولائی میں آتا ہے، اور گولائی ہی آپ نے بنانی ہے. تبھی جا کر آپ کو سین کی جو اصل شکل ہے وہ آپ کو سمجھ میں آئے گی. یہ ہم لکھتے ہیں با اور سواد. اور آپ کو جیسے پہلے میں نے عرض کی کہ بالکل آرام سے لکھیں، تسلی کے ساتھ لکھیں، تحمل کے ساتھ لکھیں. جلد بازی بالکل نہ کریں. میں جو کہ جلدی لکھ رہا ہوں، لیکن آپ جو ہیں وہ آرام سے بالکل ویڈیو کو پاز کرتے ہوئے آپ لکھیں گے ایسے. اور کوشش کریں کہ روک روک کے لکھیں. پہلے یہاں تک لکھا، پھر یہ ایسے کیا، پھر روک کے، پھر اگلا حصہ بنایا، پھر روکا، پھر یہ بنایا، پھر روکا، پھر دائرہ آپ نے بعد میں بنایا الگ سے. تو روک روک کر لکھیں، سٹیپ بائی سٹیپ لکھیں تو آپ سے لکھا جائے گا. اگر آپ کوشش کریں گے کہ با سے شروع کریں اور سواد کے آخری حصے تک آپ ایک ہی فلو میں لکھیں، وہ آپ سے نہیں ہوگا. اس کے لیے آپ کو تھوڑی پریکٹس کرنی پڑے گی، تب جا کر آپ با اور سواد کو ملا کر لکھ سکتے ہیں. اور اس ویڈیو میں اتنا ہی. باقی جو حروف ہیں مرکبات کے، با کی تخفیف کے، انشاءاللہ وہ اگلی ویڈیو میں آپ کے سامنے لکھنے کی کوشش کرتا ہوں. السلام علیکم.